अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू जिन स्टोरीज। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया। पेशे खिदमत है जिनजाद। अगर वाकई इतने ही बदल गए हो तो फिर क्या करूंगी मैं इन कागजात का। वो जज्बाती होने लगी। ये कागजात एक दिन काम आएंगे तुम्हारे। और वो दिन राबिया, वो दिन अब शायद दूर नहीं। मैंने भी दानिस्ता खुद को जज्बात से मगलूब जाहिर किया। साइमा की तरह राबिया को भी मैं ज़हनी तौर पर महमूद हसन से हमेशा के लिए बिछड़ जाने पर आमादा कर रहा था। क्या मतलब है तुम्हारा? तुम शायद पहले भी कुछ ऐसी ही बातें कर रहे थे, मगर उस वक्त मैं उसे तुम्हारा फरेब समझी थी। हाँ, वो फिजा ही ऐसी थी। जिंदगी भर जो शख्स फरेब देता आया हो, उसकी किस बात को झूठ और किसे सच समझा जाए। लेकिन एक वक्त ऐसा भी आता है कि दूसरों को फरेब देते देते आदमी खुद फरेब खा जाता है, या फिर मेरी तरह अपने ज़मीर की मुलामत से तंग आकर हकीकत की दुनिया में लौट आता है। मुमकिन है आज मेरी ये बातें तुम्हारी समझ में ना आए, मगर एक रोज यही बातें तुम्हें याद आएंगी और तुम उनका मतलब समझ लोगी। कुछ देर तक राबिया गुमसुम बैठी रही, जैसे उसे किसी फैसले पर पहुंचने में दुश्वारी पेश आ रही हो। ये वही औरत थी कि जिसने महमूद हसन की खातिर सभी कुछ बेच दिया था और फिर पछतावे की आग में भी जली थी। लेकिन महमूद हसन, तुम अब भी कुछ भूल रहे हो। राबिया कुछ सोचते सोचते एकदम बोल उठी। मैं कुछ नहीं भूला राबिया। तुम शायद साइमा के बारे में कुछ कहना चाहती हो। तुम ठीक समझे। क्या इस तरह साइमा की हक तलफी नहीं होगी? राबिया ने सवाल किया। नहीं, उसका बंदोबस्त मैंने कर दिया है। उसे उसका हक मिल जाएगा। वो भी तुम्हारी ही तरह मजलूम है, लेकिन उसने मुझे माफ कर दिया। अगले दिन रात को 9 बजे के करीब मतीन मीरपुर खास से लौटा तो उसके साथ राबिया का भाई राशिद भी था। बिछड़े हुए बहन भाई तवील अरसे के बाद मिले तो आंसुओं की जुबान में एक दूसरे से तमाम दुख बयान कर दिए। राशिद को मैंने खत में जो कुछ लिखा था, राशिद ने उसी पर अमल किया। महमूद हसन की तरफ से वो माजरतनामा था कि जिसके बाद राशिद को कुछ कहने की जरूरत नहीं रही थी। यूं भी उम्र में वो महमूद हसन से 10 वर्ष छोटा ही होगा। खत के आखिरी अल्फाज कुछ यूं थे। राशिद, मेरे भाई, मुझे उम्मीद है कि तुम मेरे इतराफ गुनाह के बाद माजी का जिक्र छेड़कर मुझे शर्मिंदा नहीं करोगे। सुबह नाश्ते के वक्त मैंने राशिद को मुखातिब किया। अब तुम भी कराची ही आ जाओ ताकि तुम्हारी बहन को तन्हाई का एहसास न रहे। वो मेरे असर में था, इसलिए जवाब भी मेरी तवक्को के मुताबिक ही दिया। लेकिन अभी तो मैं बाजी को अपने साथ ले जाने आया हूँ। छोटा सा कारोबार है, उसे समेटने में भी तो कुछ वक्त लगेगा। तुम अपनी बहन के साथ इसी कोठी में रहोगे, क्यों राबिया? मैंने राबिया से तस्दीक चाही। ये मेरा भाई है, मैं इसे कहीं और कैसे रहने दूंगी? रहा कारोबार तो ये तुम्हारा हाथ बटाएगा। राबिया जवाब में बोली। आप दोनों ही मेरे बड़े हैं, मुझे जो हुक्म देंगे उसी पर अमल करूंगा। फिर जब राबिया भी अपने भाई के साथ मीरपुर खास चली गई तो मेरे दिल से एक बोझ सा उतर गया। अगर मुझे वक्ती तौर पर महमूद हसन से निमटने में नाकामी भी होती तो साइमा और राबिया जुल्म का शिकार न होती। बतौर एहतियात मैंने नए मुलाजिम को भी कुछ दिन की छुट्टी दे दी। हफ्ते भर की उस छुट्टी के पैसे नहीं कटेंगे, मैंने उसे बताया। उसने मेरा शुक्रिया अदा किया और फिर अपना सामान बांधने चल दिया। उसके जाते ही मैंने बतूल को बुला लिया। तुम्हारा भांजा रनछोड़ लाइन में ही रहता है ना? मैंने उससे कहा। जी साहब, उसने जवाब दिया। तुम्हारा जी नहीं चाहता कभी उससे मिलने को, उसके साथ रहने को? जी तो बहुत चाहता है, मगर आप ही ने तो। वो उससे ज्यादा कुछ न कह सकी और नजरें झुका ली। तुम्हें मालूम है कि छोटी और बड़ी बेगम साहिबा अपने अपने मायके गई हैं। मुमकिन है एक जरूरी काम से मुझे भी आज ही जाना पड़े। मेरा ख्याल है कि इस मौके से फायदा उठाकर तुम भी एक हफ्ते अपने भांजे के पास रह आओ। यूं बतूल भी उसी दिन कोठी से चली गई। मैंने महमूद हसन को बिल्कुल तन्हा कर दिया। उसी रात 12 बजे से पहले वो लम्हात आ ही गए जिनका मुझे इंतजार था। मैं महमूद हसन की ख्वाबगाह में उसके बिस्तर पर लेट गया। कमरे में जलते हुए हल्के नीले रंग की रोशनी में सामने दीवार पर लगी हुई घड़ी की सुइयां साफ नजर आ रही थी। 12 बजने में जब चंद मिनट रह गए तो मैं जिस तरह अल्लाह का नाम लेकर महमूद हसन के जिस्म में दाखिल हुआ था, उसी तरह बाहर आ गया। महमूद हसन का जिस्म बेहिस्सो हरकत रहा, लेकिन मैं उसके करीब नहीं गया। अभी तस्दीक नहीं हुई थी कि वो जिंदा है या मर गया। उसी तस्दीक की खातिर मैं दूर ही से उस तरह चीखा कि अगर वो जिंदा हो तो आंख खुल जाए। मैंने इस इम्कान को भी नजरअंदाज नहीं किया कि वो बेहोश भी हो सकता है। ऐसी सूरत में मजबूरन उसे होश में लाने का खतरा मोल लेना पड़ता। वो शैतान बड़े मजबूत असाब का मालिक था, उस पर बेहोशी तारी ना हुई। हाँ, वो कुछ देर को गाफिल जरूर हो गया था। जब उसने मेरी चीख सुनकर आंखें खोल दी तो मुझे मलाल सा हुआ। अच्छा, तो साइमा चीखती हुई भाग गई, वो बड़बड़ाया। नींद में वो मेरी चीख को साइमा की चीख समझा। फिर उसने चौंक कर घड़ी की तरफ देखा। अरे 12 बजने वाले हैं अब तो। और साइमा 10 बजे के करीब आई थी। काम बन ही गया। वो एकदम उठकर बैठ गया, लेकिन मेरी आंख कैसे लग गई? मुझे जागते रहना था। ये बड़बड़ाता हुआ वो मसहरी से उतरा। वो जैसे खुद से बातें कर रहा था। अभी पूरा 1 घंटा बाकी है और मैं अपने दुश्मन को निस्तो नाबूद करने के लिए अमल शुरू कर सकता हूँ। फिर उसने लपक कर ख्वाबगाह का खुला हुआ दरवाजा बंद कर दिया। मैं दूर होने के बावजूद उस पर निगाह रखे हुए था।
दरवाजा बंद करके वो तेजी से पलटा और मसहरी के करीब ही जमीन पर साधुओं की तरह आलती पालती मारकर बैठ गया। उसकी नजरें घड़ी पर जमी हुई थी। दीवार पर लगी घड़ी के पहले घंटे की आवाज से कमरा गूंज उठा। घंटे की 12वीं गूंज के साथ ही मैंने महमूद हसन के होंठों को तेजी के साथ हरकत करते देखा। उसका जिस्म मखसूस अंदाज में बैठने के सबब अकड़ा हुआ सा लग रहा था। मेरे लिए ये समझना दुश्वार ना हुआ कि महमूद हसन ने किसी गलत फहमी का शिकार होकर शैतानी अमल शुरू किया है। मैंने जब उसके जिस्म पर कब्जा किया था तो वो साइमा को तशद्दुद का शिकार बना रहा था। उसका अगला कदम अपने सफली जज्बात की तस्कीन होता ताकि शैतानी अमल की राह हमवार हो जाती। मैंने उसे ये अगला कदम उठाने से रोक दिया। जितने अरसे मैं उसके जिस्म पर काबिज रहा, जहन से महव हो गया। वो यही समझा कि साइमा उसके जुल्म से बच नहीं सकी और काम बन गया। उसे अगर ये गलत फहमी ना होती तो वो यकीनन शैतानी अमल का आगाज न करता। उसे अगर हैरत थी तो सिर्फ इस पर कि वो सो क्यों गया, उसे तो जागते रहना था। मैंने इस सवाल पर गौर करने और किसी नतीजे पर पहुंचने के लिए उसे मोहलत नहीं दी। 12 बजने में चंद मिनट रह गए तो मैं उसके जिस्म से बाहर निकल आया और फिर चीख कर उसे जगा दिया। उसके बाद महमूद हसन ने जो भी किया मेरी तवक्को के मुताबिक था। शैतानी अमल के वक्त महमूद हसन के करीब जाना मेरे लिए खतरनाक होता, सो मैंने ये खतरा मोल नहीं लिया। मैं उससे दूर ही रहा। अब सिर्फ एक ही राह थी कि दूर रहते हुए किसी भी तरह उसे अमल से रोक देता। कोठी में महमूद हसन और मेरे सिवा अगर कोई दूसरा फर्द भी होता तो शायद मुझे दुश्वारी पेश आती। दूरअंदेशी से काम लेकर मैंने पहले ही मुदाखलत का हर इम्कान खत्म कर दिया। अमल का आगाज करते ही महमूद हसन ने आंखें बंद कर ली। वो हर तरफ से मुतमईन और बेखबर था कि मैंने एक हेबतनाक हैयत इख्तियार कर ली। दूसरे ही लम्हे महमूद हसन की ख्वाबगाह किसी दरिंदे की खौफनाक गुर्राहट से गूंजने लगी। उसने घबरा कर आंखें तो खोल दी मगर अमल पड़ता रहा। उसके चेहरे पर मुझे इंतहाई खौफ के आसार दिखाई दिए। उसकी नजरें मेरे ही हैबतनाक वजूद पर जमी हुई थी। मैंने गर्रा कर फिजा में इस तरह जस्त भरी कि जैसे महमूद हसन पर हमला करने वाला हूँ। उसकी जगह अगर कोई और आदमजाद होता तो शायद खौफ के सबब अपने होशो हवास कायम न रख पाता, लेकिन वो भी एक अय्यार ही निकला। उसने आंखें बंद कर ली। उसी के साथ उसके होंठों की हरकत में इजाफा हो गया। आदमजादों को दहशत जदा करने के लिए हम जिन जादों को बहुत से हुनर आते हैं। चंद ही लम्हे बाद मैंने ऐसी फिजा पैदा कर दी जैसे ख्वाबगाह के दरो दीवार हिल रहे हों। महमूद हसन का अकड़ा हुआ जिस्म ढीला पड़ने लगा और मुझे कामयाबी की उम्मीद हुई। वो सिर्फ चंद सातें होंगी कि दोबारा उसका जिस्म पहली वाली हालत पर लौट आया। फर्क सिर्फ ये पड़ा कि अमल पड़ते हुए उसने आंखें खोलकर खौफजदा अंदाज में ख्वाबगाह का जायजा लिया। मैंने इसी अरसे में खुद उसी की हैयत अपना ली और फिर उसकी आंखों में आंखें डाल दी। तू महमूद हसन नहीं, उसका साया है। महमूद हसन तो मैं हूँ। मैंने उसे मुखातिब किया। बोल महमूद हसन, तू है कि मैं? ये एक और हरबा था जो उस पर रायगां हुआ। मैंने लाख चाहा कि वो अमल पढ़ते पढ़ते रुक कर बोल उठे, लेकिन ये ना हुआ। सुबह होने तक मैं तरह तरह के हरबे आजमाता रहा, फिर भी महमूद हसन मेरे किसी दाव में ना आया। फजर की अजान होने से जरा पहले उसने बुलंद आवाज में कुछ नामानूस अल्फाज 3 मरतबा अदा किए। तीनों मरतबा मुझे यूं लगा जैसे मेरे वजूद में आतिशी कोड़े बरसे हों। मैं उसकी ख्वाबगाह से निकलकर भागा तो ये अजियत खत्म हुई। शैतानी अमल का वक्त रात 12 बजे से फजर तक था। ये वक्त खत्म हो गया तो मैंने एक बार फिर मकसूद बनकर उस कमरे का रुख किया जो मेरे लिए मखसूस था। ज्यादा देर नहीं हुई थी कि मुझे महमूद हसन के चीखने चिल्लाने की आवाज सुनाई दी। मैं अपने कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर आया तो महमूद हसन को उसी तरफ आते देखा। मकसूद, वो मुझे देखते ही चीख उठा। रात भर जागने की वजह से उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। क्या हुआ? आप इस कदर गुस्से में क्यों हैं? मैं उसके करीब पहुंचकर नरमी से पूछने लगा। कहाँ मर गए ये सब? सवाल के जवाब में उसने सवाल ही किया। कौन? आप किसकी बात कर रहे हैं? मैं अनजान बना रहा। मुलाजिम जब्बार, बतूल और साइमा, कोई भी कोठी में नहीं है, उसने सख्त बरहम आवाज में कहा। मैंने उस पर हैरत का इजहार किया, फिर बोला, लेकिन ये कैसे हो सकता है? रात को तो वो सब मौजूद थे। ये भी मेरे खिलाफ कोई साजिश मालूम होती है। गुस्से के बावजूद उसकी आवाज से फिक्रमंदी झलकने लगी। लेकिन मुझे ये इत्मीनान है कि तुम मौजूद हो। अगर तुम भी मेरे नादीदा दुश्मन की साजिश का शिकार हो जाते तो न जाने क्या होता। क्या आपने अपने दुश्मन का सुराग लगा लिया है कि वो कौन है? मैंने दरियाफ्त किया। हाँ, किसी हद तक। मेरे सवाल का जवाब देकर उसने गहरा सांस लिया। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा कि कहीं शैतानी अमल के दौरान में उसने कोई सही अंदाजा तो नहीं लगा लिया। मेरे कुछ और पूछने से पहले ही वो खुद बोल उठा। अभी सिर्फ इतना पता चला है कि वो कुछ पुरस्रार कुव्वतों का मालिक है। मैंने उसे गलत राह पर डालने के लिए कहा, वो आपका कोई कारोबारी रकीब भी तो हो सकता है। उस पर मैं बहुत पहले गौर कर चुका हूँ, वो बोला। अब उसकी आवाज किसी कदर पुरसुकून हो चुकी थी। कहने लगा, बज़ाहिर तो ऐसा कोई नजर नहीं आता। मुझे अली ज़मान पर शक है। मैंने कहा, उस शक की वजह? वो चौंक उठा। पहली वजह तो ये है कि जब से हमारे कारोबार को धचका लगा है उसका कारोबार चमक उठा है। जिन पार्टियों से हमारा लेन देन था अब अली ज़मान की दुकान पर नजर आती हैं। उस पर शक करने की दूसरी बड़ी वजह यह है कि मैंने अली ज़मान के पास
ایک مشتبہ فقیر کو آتے جاتے دیکھا ہے، وہ سائیں ملیر والا کہلاتا ہے۔ سائیں ملیر والا؟ محمود حسن جیسے کہیں کھو گیا، پھر چند لمحے بعد خود کلامی کے سے انداز میں بولا، وہ بھی تو ملیر چلی گئی تھی۔ کون؟ میں نے فوراً پوچھ لیا۔ محمود حسن کو غلط راہ پر ڈالنے میں مجھے کسی حد تک کامیابی ہوتی جا رہی تھی۔ تم اسے نہیں جانتے، وہ ایک خطرناک عورت ہے۔ سائیں ملیر والا کو علی زمان کے پاس وہی بھیج سکتی ہے، پیر منگو کی مائی۔ محمود حسن یہ کہہ کر کچھ دیر کو خاموش رہا، پھر کہنے لگا، تم نے پہلے مجھے یہ باتیں کیوں نہیں بتائیں؟ آپ نے اپنے دشمن کے بارے میں یہ کہا کہ وہ پراسرار قوتوں کا مالک ہے، تو مجھے سائیں کا خیال آ گیا۔ معاف کیجیے گا، میں اس بات سے بے خبر تھا کہ کوئی خطرناک عورت آپ کی دشمن ہے۔ اگر آپ نے مجھے پہلے اس عورت کے بارے میں کچھ بتا دیا ہوتا تو شاید آج وہ زندہ نہ ہوتی۔ میری بات سن کر محمود حسن طنزیہ انداز میں ہنس دیا، پھر بولا، مقصود اگر تم اس عورت سے واقف ہوتے تو برا نہ ماننا، ایسی بے وقوفی کی بات نہ کرتے۔ جب میں محمود حسن اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکا تو تم کیا کر لیتے؟ تمہاری وفاداری اور جانثاری کا میں دل سے قائل ہوں، لیکن یہ اور ہی معاملہ ہے، تم اسے نہیں سمجھ سکتے۔ وہ عورت اگر اتنی ہی خطرناک تھی تو آپ نے اسے اپنا دشمن کیوں بنا لیا؟ تم نے اگر اسے دیکھا ہوتا تو یہ سوال بھی نہ کرتے۔ اس کا لہجہ مانی خیز تھا۔ عورت چاہے کتنی ہی خطرناک ہو، لیکن عورت تو ہوتی ہے نا۔ پھر یہ کہ مجھے اس کی پراسرار قوتوں کا بھی علم نہیں تھا۔ میں اس بات سے بھی آگاہ نہ ہو سکا کہ وہ اپنے فطری تقاضوں کو میٹھی نیند سلا چکی ہے۔ خیر، ان باتوں پر خاک ڈالو، میں تو اس پر خوش ہوں کہ مجھے اپنے دشمن کا پتہ چل گیا۔ علی زمان تو محض ایک درمیانی کڑی ہے، وہ میرا اصل دشمن نہیں۔ اب تو میں پہلے اس کے سائیں کو ٹھکانے لگاؤں گا، پھر مائی سے نپٹوں گا۔ اس کے لیے شاید اب 3 دن کم پڑے اور مزید 3 دن لگ جائیں۔ آپ بالکل بے فکر رہیں، اگر کوئی اور کوٹھی میں نہیں تو میں آپ کی ہر خدمت کروں گا۔ لیکن مقصود، یہ کیا ہوا؟ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ سائمہ نے پہلے تو کبھی ایسا نہیں کیا کہ میری اجازت کے بغیر کہیں چلی گئی ہو۔ بطول سے بھی زیادہ حیرت مجھے سائمہ پر ہے۔ اگر میں اس وقت تھکا نہ ہوتا تو کم از کم سائمہ کو تو واپس لے ہی آتا۔ تو کیا آپ کو خبر ہے کہ وہ کہاں جا سکتی ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، اپنے ماں باپ کے سوا اس کا کوئی اور ٹھکانہ نہیں۔ محمود حسن نے صحیح اندازہ لگایا، اور میں یہی جاننا چاہتا تھا۔ ممکن ہے آپ کی کسی بات سے خفا ہو کر وہ رات ہی کو اپنے والدین کے پاس چلی گئی ہو۔ جب ان کا غصہ اتر جائے گا تو وہ ایک دن میں خود ہی آ جائیں گی۔ میں نے اسے دلاسا دیا۔ رات کو کھانے کے وقت تو وہ خوش دکھائی دے رہی تھی۔ سائمہ کس بات سے خوش اور کس سے ناخوش ہوتی ہے، یہ بھی مجھے خبر ہے۔ محمود حسن شیطانی انداز میں مسکرایا۔ ذرا یہ نازک وقت گزر جانے دو، پھر سائمہ کو پتہ چلے گا کہ اس نے گھر سے قدم نکال کر کتنی بڑی غلطی کی ہے۔ آپ مجھے بہت تھکے ہوئے لگ رہے ہیں۔ میں نے اس سے ہمدردی کا اظہار کیا۔ میں آپ کے لیے ناشتہ بنا کر لاتا ہوں، آپ اپنے کمرے میں چلیں۔ محمود حسن میری بات مان کر واپس اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ اب مجھے اس کے جسم میں داخل ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ میرا یہ قیاس غلط ثابت ہوا کہ جب میں اس کا جسم چھوڑ کر باہر آؤں گا تو وہ زندگی کی بازی ہار جائے گا۔ اس شیطان سے نمٹنے کی اب 2 ہی صورتیں رہ گئی تھی۔ ان میں سے ایک پر میں نے گزشتہ رات کو عمل کیا، لیکن ناکام رہا۔ میں اسے شیطانی عمل پڑنے سے نہ روک سکا۔ آخر میں تو یہ بھی ہوا کہ عمل کے اختتام پر اس نے مجھے اپنی خوابگاہ سے بھگا دیا۔ وقتی طور پر صحیح، مجھے اذیت سے بھی گزرنا پڑا۔ دوسری صورت ایک اور بھی تھی کہ میں اس کے جسم میں اتر کر اسے خودکشی پر مجبور کر دیتا۔ میرے نزدیک یہ انتہائی قدم تھا۔ اس کا سیدھا سادہ مطلب اسے دانستہ قتل کر دینا ہوتا۔ جب وہ موت کی دہلیز تک پہنچ جاتا تو میں اس کا جسم چھوڑ دیتا۔ پہلے بھی میں ایک آدمزاد کے ساتھ ایسا کر چکا تھا۔ یہ واقعہ لاہور کا تھا کہ جب مولوی کفایت اللہ کے ایما پر ایک آدمزاد نے مجھے اپنا غلام بنانے کے لیے ایک عمل شروع کیا اور پھر میرے ہاتھوں مارا گیا۔ اس وقت میں بھٹکا ہوا تھا، میرے انداز فکر میں تبدیلی نہیں آئی تھی۔ اب محمود حسن جیسے شیطان صفت آدمزاد کا خون اپنے سر لیتے ہوئے مجھے خوف خدا محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے اسی لیے ایسے دوسرے حربے آزمانے کا فیصلہ کیا کہ خود وہ شیطان اپنی موت مارا جائے۔ ہاں، میں نے یہ ضرور کیا کہ اپنے تحفظ کی خاطر اسے غلط راہ پر ڈال دیا۔ اس روز صبح محمود حسن کو ناشتہ کروا کر میں مارکیٹ پہنچ گیا اور دن بھر ہلکے خدا کی خدمت کرتا رہا۔ محمود حسن نے مجھ سے کہا تھا کہ اب میں مغرب کے وقت ہی سو کر اٹھوں گا، تم اس سے پہلے کوٹھی پہنچ جانا۔ میں نے ایسا ہی کیا، لیکن کوٹھی میں قدم رکھتے ہی میرے ذہن کو دھچکا لگا۔ خلاف توقع سائمہ کوٹھی میں موجود تھی۔ اس پر ایک نظر ڈال کر ہی میرے لیے یہ جاننا دشوار نہ ہوا کہ وہ کس کرب و اذیت سے گزر چکی ہے۔ محمود حسن اپنی خوابگاہ میں مسحری پر نیم دراز تھا اور سائمہ اس کے لیے چائے بنا کر لائی تھی۔ مجھے آتے دیکھ کر محمود حسن اٹھ کر بیٹھ گیا اور بولا، مقصود تم اچھے وقت پر آ گئے، ہماری چھوٹی بیگم تمہاری خدمت کر کے بھی خوش ہوگی۔ اس کی آواز میں نشتر جیسی چبھن تھی۔ دراصل سائمہ بیگم کا تعلق اس طبقے سے ہے جسے خدمت گزاری ہی کرنی چاہیے۔ پھر وہ سائمہ سے مخاطب ہوا، جاؤ بیگم، ایک کپ چائے اور بنا کر لاؤ۔ سائمہ نے محمود حسن کو چائے کا کپ دیا اور واپسی کے لیے پلٹی تو میں نے کہا، نہیں بیگم صاحبہ، میرے لیے چائے بنا کر لائیں، یہ کچھ اچھا نہیں لگے گا، انہیں جانے دو مقصود۔ محمود حسن بول اٹھا، اب تو میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کوٹھی میں کسی ملازم یا ملازمہ کی ضرورت نہیں۔ آخر تمہاری چھوٹی بیگم صاحبہ کس لیے ہے؟
क्यों साइमा बेगम, ठीक है ना? जी हाँ, साइमा इस तरह बोली जैसे वो अभी रो देगी। फिर वो तेज तेज कदम उठाती हुई ख्वाबगाह से निकल गई। हुआ ये कि दोपहर के बाद मेरी आंख खुल गई। महमूद हसन मुझे खुद ही बताने लगा। मुझे साइमा का ख्याल आया और मैं कोशिश के बावजूद अपने गुस्से पर काबू ना रख सका। नतीजा ये कि मैं खुद जाकर साइमा को ले आया। ये मुझे अपने माँ बाप के घर ही मिली और खुशी खुशी मेरे साथ चली आई। वहाँ मैंने उससे कुछ नहीं कहा। यहाँ आकर जब मैंने उसकी खबर ली तो एक अजीब ही दास्तान सुनने को मिली। ये कहते ही वो हंसने लगा, फिर बोला, तुम भी वो दास्तान सुन लो तो हैरान रह जाओगे। लगता है कि उसे भी अब पागल खाने में दाखिल करना पड़ेगा। शायद उसे जागते में अच्छे अच्छे ख्वाब देखने की आदत हो गई है। मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि अचानक सूरत हाल यूं बदल जाएगी। मुझे उस पर बहुत अफसोस हुआ। उसे चाय बनाकर ले आने दो, फिर तुम्हें उसकी जुबानी वो अजीब दास्तान सुनवाऊंगा। महमूद हसन ने मजीद कहा। पागल औरत मेरे ही मुंह पर झूठ बोल रही थी कि मैंने ही उसे उसके मैके भेजा था। वो भी पता है कब? 2 रोज पहले। मैं खामोशी के साथ उस जालिम आदमजात की बातें सुनता रहा। साइमा मेरे लिए चाय बना लाई तो महमूद हसन ने उसे मुखातिब किया। हाँ तो साइमा बेगम, तुम्हारी राबिया आपा कब आएंगी पागल खाने से? आप ही तो उन्हें लेकर आए थे। ये 2-3 दिन पहले की बात है, साइमा खौफजदा आवाज में बोली। बार बार आप ये सब कुछ क्यों पूछ रहे हैं? इसलिए साइमा बेगम कि तुम्हें भी तुम्हारी राबिया आपा के पास भेज दूं। नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। मैं पागल नहीं हूँ। वो सहम गई। तुमने कुछ सुना मकसूद कि साइमा बेगम क्या कह रही हैं? उन्हें अपने पागल होने पर यकीन नहीं, यही उनकी राबिया आपा कहती थी। महमूद हसन हंसा, फिर कहने लगा, चलो खैर कोई बात नहीं, अब नहीं तो चंद रोज बाद उन्हें यकीन आ जाएगा। जिस्मानी तशद्दुद करने के बाद महमूद अब साइमा को ज़हनी अजियत पहुंचा रहा था। ये आपको क्या हो गया है? आप तो बदल गए हैं। साइमा ये कहते हुए रो पड़ी। तुम्हारी आंखों से बहते हुए ये आंसू सुच्चे मोतियों की तरह लगते हैं साइमा बेगम। इन मोतियों को यूं बेदर्दी से ना लुटाओ कि ये फिर किसी वक्त काम आएंगे। तुम्हें मेरी बीवी बन जाने के बाद तुम्हारी औकात से ज्यादा इज्जत मिल गई। शायद इसी वजह से तुम अपना ज़हनी तवाजुन बरकरार नहीं रख सकी। अच्छा वो दास्तान मकसूद को सुना दो जो तुमने मुझे सुनाई थी। महमूद हसन बदस्तूर साइमा पर तंज करता रहा। खुदा के वास्ते रहम कीजिए मुझ पर, वरना मैं वाकई पागल हो जाऊंगी। साइमा की हालत काबिले रहम थी। साइमा की काबिले रहम हालत देखकर मैंने महमूद हसन से कहा, बेगम साहिबा की तबीयत इस वक्त ठीक मालूम नहीं होती, इन्हें जाने दे। मेरे कहने पर महमूद हसन ने साइमा को जाने दिया। फिर कहने लगा, तुम्हें भी अंदाजा नहीं मकसूद कि ये औरतें अंदर से कुछ और ऊपर से कुछ होती हैं। इसके बाद वो मुझे इन बातों से आगाह करने लगा जो पहले ही से मेरे इल्म में थी। उसका अंदाज मुज़हिका उड़ाने वाला था, यूं जैसे वो कोई दिलचस्प लतीफा सुना रहा हो। आखिर में उसने कहा, तुम ही बताओ मकसूद कि इस औरत का दिमाग खराब है या नहीं? बज़ाहिर तो वो होशो हवास में लगती है। मैं बात को बराबर करने की गर्ज से बोला, आप कहें तो मैं उनके लिए कोई नुस्खा तजवीज़ कर दूं? उसे जिस दवा की जरूरत थी मैं दे चुका हूँ, तुम अपनी हिकमत रहने ही दो। एक दफा उसे दवा की यही खुराक और मिल गई तो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। उसका इलाज तुम्हारे पास नहीं मेरे पास है। महमूद हसन तंजिया अंदाज में हंसा। मैं समझ गया कि महमूद हसन किस दवा और किस इलाज की बात कर रहा है। मुझे उस बेरहम आदमजात से नफरत हुई। मैं उसके पास से उठकर अपने कमरे में चला आया। साइमा के साथ जो कुछ हुआ उसमें किसी हद तक मेरी बेखबरी को भी दखल था। मैं महमूद हसन की तरफ से गाफिल हो गया। मैंने ये सोचा ही नहीं कि वो शाम होने से पहले ही जाग सकता है। साइमा के दिल में मेरी वजह से वक्ती तौर पर जो मोहब्बत पैदा हो गई थी उसकी जगह फिर नफरत ने ले ली। चंद रोज के लिए अपने शोहर के बदले हुए रवैये को उसने धोखा ही समझा होगा। मैं सोचने लगा कि महमूद हसन को तो आखिरकार अपने अंजाम तक पहुंचना ही है। मौजूदा सूरत हाल में साइमा को हमेशा के लिए महमूद हसन से बिछड़कर ज्यादा मलाल ना होता। उसे तो महमूद हसन से पहले ही इंतहाई नफरत थी। उस रात भी महमूद हसन ने ज़वाल के वक्त अमल शुरू कर दिया, लेकिन मैंने उसके कमरे का रुख नहीं किया। पहले मैं जिन जात बनकर साइमा के पास पहुंचा। वो अभी तक सोई नहीं थी। मैंने उसे आवाज दी तो वो चौंक कर उठी और कांपती हुई आवाज में बोली, सैयद बादशाह आपको मेरा ख्याल आ ही गया। हौसला रखो साइमा। मेरी आवाज में नरमी थी। मुझे मालूम था कि वो मेरी आवाज सुनकर यही सोचेगी। मैंने उसे खुशखबरी सुनाई, बहुत जल्द तुम्हें दुखों से निजात मिलने वाली है। मुझे खुशी है कि तुमने मेरी हिदायत पर अमल किया और सीधे रास्ते पर आ गई। लेकिन वो जालिम मेरा शोहर तो अब भी मुझ पर जुल्म ढा रहा है। उसे मैंने सच्चे दिल से माफ कर दिया था, फिर भी मैंने उसकी बात काट दी। मैं जानता हूँ कि तुम जो कहने वाली हो, तुम्हें याद तो होगा साइमा कि तुमने कभी अपने बेवा हो जाने की दुआ की थी। अब उस दुआ की कबूलियत का वक्त करीब आ गया है। ऐ सैयद बादशाह, ये तो खुद उसने भी मुझसे माफी मांगते हुए कहा था। और फिर आज वो दोबारा जानवर बन गया। मेरी किसी बात पर उसने यकीन नहीं किया, हर बात को झुठला दिया। राबिया आपा ने हमेशा उसे फरेबी कहा और वो भी फरेब खा गई। मालूम नहीं वो दरिंदा अब उनका क्या हशर करेगा। मेरी आंखों से तो वो पर्दा हट गया। मुझे पता चल गया कि उसने धोखा दिया था। वो नहीं बदला, बिल्कुल नहीं बदला। मगर क्यों? वो ऐसा क्यों कर रहा है? क्या उसे धोखा देकर भी खुशी हासिल होती है?
سائمہ کی آواز بھاری ہونے لگی۔ سائمہ کے پاس میں اسی لیے آیا تھا کہ اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے۔ محمود حسن نے اسے جو ذہنی اور جسمانی اذیت پہنچائی، اس کا مداوع فی الحال اسی صورت ممکن تھا کہ میں اسے گہری نیند سلا دیتا، ورنہ شاید وہ ساری رات جاگتی رہتی۔ وہ سو گئی تو میں اس کے کمرے سے نکل آیا۔ محمود حسن کو میں نے جس غلط راہ پر ڈال دیا تھا، اسے حقیقت کا رنگ دینے کے لیے مجھے خطرہ مول لینا ہی پڑا۔ میں اس کی خوابگاہ میں داخل ہوا تو وہ گزشتہ رات کی طرح آسن مارے مسحری کے قریب ہی زمین پر بیٹھا ہوا تھا۔ عمل پڑھتے ہوئے اس کی آنکھیں نیموا تھیں۔ میں نے مفروضہ سائیں کی حیت اختیار کرتے ہوئے بلند آواز میں اسے مخاطب کیا، سنبھل اے محمود حسن، آج رات میرے وار سے تو نہیں بچ سکے گا۔ یہ کہتے ہی میں نے اس کے ماتھے کا نشانہ لے کر ایک کنکری ماری۔ وہ اچھل پڑا اور مجھے اپنی سرخ سرخ آنکھوں سے گھور کر دیکھا، مگر عمل پڑتا رہا۔ میں نے یکے بعد دیگرے اس کی پیشانی پر 3 کنکریاں ماری اور پھر غائب ہو گیا۔ یہ محض ایک نفسیاتی حربہ تھا جو میں نے اس رات آزمایا۔ فجر ہونے سے پہلے میں ایک بار پھر اس کی خوابگاہ میں گیا۔ محمود حسن، ایک مرتبہ ظاہر ہوئے بغیر اسے میں نے آواز دی، پھر بولا، تو بے خبر ہے کہ تیرے جسم کا ایک حصہ مفلوج ہو چکا ہے، اگر تو چاہے بھی تو اٹھ کر کھڑا نہیں ہو سکتا۔ میرا وار کارگر ہو چکا ہے۔ اس کے چہرے پر خوف کے آثار ابھرے، اکڑے ہوئے جسم میں خفیف سی حرکت ہوئی، پھر بھی اس نے عمل پڑھنا ترک نہیں کیا۔ میں ایک موہوم سی امید کا دامن تھامے محمود حسن کی خوابگاہ سے نکل آیا۔ اب میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا جا رہا تھا۔ صبح ہوئی تو محمود حسن مجھے کچھ نڈھال سا دکھائی دیا۔ اسی نے مجھے اپنے ساتھ ناشتہ کرنے کے لیے بلایا تھا۔ سائمہ باورچی خانے میں تھی۔ تم ٹھیک ہی کہہ رہے تھے مقصود، محمود حسن دھیمی آواز میں بولا۔ میرا دشمن مجھ پر ظاہر ہو گیا، میں نے خود اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔ کب؟ میں نے حیرت کا اظہار کیا۔ آپ تو کوٹھی سے نکل کر کہیں گئے ہی نہیں۔ وہ مجھے بے خبر جان کر دھیرے سے ہنسا، لیکن اس کی ہنسی میں پہلے جیسی جان نہیں تھی۔ اس نے کہا، میں پہلے بھی شاید تم سے کہہ چکا ہوں کہ ان پر اسرار قوتوں کو سمجھنا تمہارے بس کا روگ نہیں۔ تم تو مجھے یہ بتاؤ کہ تمہاری حکمت میرے بھی کچھ کام آ سکتی ہے۔ محمود حسن کے اس سوال نے جیسے میرے ذہن میں روشنی سی کر دی۔ پھر بھی میں نے اپنے جذبات پر قابو رکھا اور اس سے پوچھا، کیا بات ہے مجھے بتائیے، میں کچھ کمزوری سی محسوس کر رہا ہوں۔ اس نے جواب دیا، چلتے ہوئے آنکھوں کے آگے اندھیرا سا آ جاتا ہے، یہ کوئی ایسی خاص بات نہیں۔ دراصل آپ کو آرام نہیں مل رہا، کل بھی آپ کی نیند پوری نہیں ہوئی، شاید آپ کسی سبب رات بھر جاگتے ہیں۔ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا اور بولا، تمہیں کیسے معلوم کہ میں رات کو جاگتا ہوں؟ اگر آپ راتوں کو نہ جاگتے تو پھر دن میں کیوں سوتے؟ یہ تو سیدھی سی سامنے کی بات ہے۔ میرے جواب پر وہ کچھ مطمئن سا نظر آنے لگا اور کہا، ہاں یہ حقیقت ہے کہ ان دنوں مجھے رات کو نیند نہیں آ رہی۔ وہ اصل بات چھپا گیا۔ مارکیٹ جانے سے پہلے آج میں آپ کو دوا دے کر جاؤں گا۔ دوا کی ایک خوراک آپ کو سونے سے پہلے اور ایک سو کر اٹھنے کے بعد استعمال کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ کو کمزوری محسوس نہیں ہوگی۔ دکان آج دیر سے کھل جائے گی، ویسے بھی کاروبار تو برائے نام رہ گیا ہے۔ میں بولا، ہاں یہ تو ہے، ایک دن اگر دکان نہ بھی کھلے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ شام کو میں مارکیٹ سے لوٹا تو وہ میری توقع کے مطابق حشاش بشاش دکھائی دیا۔ وہ سو کر اٹھ چکا تھا۔ تمہاری دوا کی ایک ہی خوراک نے کمال کر دیا مقصود، وہ کہنے لگا۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے میرے جسم کی توانائی لوٹ آئی ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سو کر اٹھنے کے بعد آپ نے دوسری خوراک نہیں کھائی؟ ابھی تو چائے پی کر میں کچھ دیر باہر لان میں ٹہل کر آیا ہوں۔ میرا خیال ہے مقصود کہ اب دوسری خوراک کی ضرورت نہیں رہی، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ خیال ہے آپ کا، میں نے مسکرا کر کہا۔ اگر آپ نے دوسری خوراک نہیں کھائی تو پہلی خوراک کا اثر آج آدھی رات تک ختم ہو جائے گا۔ اگر ایسا ہے تو پھر لاؤ دوسری خوراک بھی کھلا دو، دوا کا اثر ختم نہیں ہونا چاہیے۔ وہ جلدی سے بولا۔ میں ایک گلاس میں پانی لے آیا اور اسے دوا کی دوسری خوراک کھلا دی۔ اس کے چہرے سے اطمینان جھلکنے لگا۔ میرا جو مقصد تھا وہ پورا ہو گیا۔ محمود حسن ہی نے مجھے خود اس کا موقع دیا تھا۔ دوا کی پہلی خوراک واقعی جسم کی توانائی بحال کرنے کے لیے تھی۔ محمود حسن اسی لیے دھوکہ کھا گیا۔ دوسری خوراک نے تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہی اپنا اثر دکھا دیا۔ میں نے محمود حسن کی خوابگاہ میں قدم رکھا تو وہ بے خبر سو رہا تھا۔ دوا اتنی تیز اثر تھی کہ اب وہ آئندہ روز صبح ہونے سے پہلے سو کر نہ اٹھتا۔ کسی شیطانی عمل کے ادھورے رہ جانے کے نتائج کا مجھے پہلی مرتبہ علم ہوا۔ دوسرے دن صبح سو کر اٹھنے کے کچھ ہی دیر بعد مجھے محمود حسن کی تیز چیخ سنائی دی۔ سائمہ اور میں دونوں ہی اس کی خوابگاہ کی طرف لپکے۔ میں نے اسے مسحری پر تڑپتے ہوئے دیکھا۔ وہ اپنی دائیں ہاتھ سے سینے کو تھامے ہوئے ایک مرتبہ پھر چیخ اٹھا، مقصود میرا دل ڈوبا جا رہا ہے۔ اس نے بمشکل مجھ سے کہا، کچھ کرو مقصود، ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی میرے دل کو اپنے مٹھی میں لے کر بھینچ رہا ہے، میں مر رہا ہوں، کوئی دوا۔ وہ اپنی بات پوری نہ کر سکا اور چیخنے لگا۔ پھر چند لمحے بعد یوں لگا جیسے اس نے سنبھال لیا ہو۔ اس کے چہرے پر شدید کھنچاؤ تھا۔ اسی عالم میں وہ رک کر کہنے لگا، میں اپنا عمل پورا نہیں کر سکا اور وہ کام کر گیا۔ شاید یہ اسی کا اثر ہے۔ میرا دل، لیکن تم تو کوشش کر کے دیکھ لو مقصود، کیا خبر میں زندہ بچ جاؤں۔ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ یہ پوری اسرار معاملات میری سمجھ میں نہیں آ سکتے۔ مجھے کسی ایسی دوا کا علم نہیں جو کسی عمل کے ادھورے رہ جانے کی صورت میں کارگر ثابت ہو سکے۔ اب اتنا وقت بھی نہیں رہا
کلمہ پڑھ کر آپ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں مرنے سے پہلے۔ نہیں، اس نے چیخ کر میری بات کاٹ دی۔ میں مرنا نہیں چاہتا۔ اس کی آواز دھیمی ہوتی گئی۔ میرے دشمن نے مجھے مار ڈالا۔ میرا جی چاہا کہ اس سے کہہ دوں، محمود حسن، تم خود اپنے دشمن تھے، تمہیں تمہارے اعمال نے مار ڈالا۔ میں نے یہ سوچا ضرور، مگر اس سے کچھ نہیں کہا۔ میں اگر یہ کہہ بھی دیتا تو کیا حاصل ہوتا؟ اس نے تو یہ میرا مشورہ بھی قبول نہیں کیا کہ اللہ سے گناہوں کی معافی ہی مانگ لیتا۔ محمود حسن جیسے آدم زادوں کو شاید یہ توفیق بھی نہیں ہوتی۔ سائمہ پانی پلانے والی تھی کہ محمود حسن نے ہچکی لی اور پھر اس کا جسم ڈھیلا پڑ گیا۔ میں نے صرف اتنا کیا تھا کہ اسے شیطانی عمل پڑنے سے روک دوں۔ مجھے اسی لیے اپنے ضمیر پر بوجھ محسوس نہیں ہوا۔ محمود حسن کی لاش کو میں نے سرد خانے میں رکھوا دیا تاکہ رابعہ میرپور خاص سے کراچی پہنچ جائے۔ سائمہ کی طرف سے میں نے رابعہ کو تار دے دیا کہ محمود حسن کا انتقال ہو چکا ہے۔ اسی کے ساتھ متین اور سعدی کو بھی خبر کر دی۔ رابعہ کو میرپور خاص سے آنے میں اتنی دیر ہو گئی کہ دوسرے دن صبح محمود حسن کو سپرد خاک کیا گیا۔ رابعہ کا بھائی راشد بھی ساتھ آیا تھا۔ حاجی صاحب اور دوسرے کاروباری لوگ کہ جن سے محمود حسن کا کوئی نہ کوئی تعلق رہا تھا، محمود حسن کو اس کی آخری منزل تک پہنچانے میں شریک ہوئے۔ قبرستان سے واپسی پر حاجی صاحب نے مجھے اپنی کار میں بٹھا لیا۔ راستے میں انہوں نے مجھ سے کچھ کہا۔ میری ہی طرح دوسرے لوگوں کا بھی یہی خیال ہے کہ محمود حسن کاروباری صدمہ برداشت نہ کر سکا۔ تمہارا کیا خیال ہے مقصود میاں؟ تم نے تو آخری وقت تک اس سے وفاداری قائم رکھی۔ جی ہاں، لوگ غلط نہیں کہتے۔ میں نے بات کو مختصر کر دیا۔ اب کہو، تمہارا کیا ارادہ ہے مقصود میاں؟ ظاہر ہے کہ محمود حسن کے بعد اب تمہارا اس کی کوٹھی میں رہنا کچھ مناسب نہیں۔ کیا مناسب ہے حاجی صاحب، کیا نہیں؟ یہ فیصلہ کرنا بھی باقی ہے۔ جب کوئی فیصلہ کر لو تو اس سے مجھے ضرور آگاہ کر دینا۔ میں نے تمہارے لیے بہت کچھ سوچ رکھا ہے۔ تم تو اب ملتے ہی نہیں، کبھی میرے دفتر آؤ تو بات ہو۔ میں نے ان سے ملنے کا وعدہ کر لیا اور مجھے محمود حسن کی کوٹھی تک چھوڑ کر چلے گئے۔ راشد سے میرا تعارف متین نے کروایا تھا۔ وہی میرے ایما پر راشد کو میرپور خاص سے کراچی لے کر آیا تھا۔ خود راشد ہی نے ابھی مجھ سے کوٹھی میں رہنے کو کہا۔ کچھ سوچ کر میں نے راشد کی یہ پیشکش قبول کر لی۔ کوٹھی میں میرا کمرہ بیرونی سمت تھا۔ رابعہ اور سائمہ کو عدت کے دن گزارنے میں میری وجہ سے کوئی پریشانی نہ ہوئی۔ محمود حسن کا کانٹا درمیان سے نکل جانے کے بعد ان دونوں بے سہارا عورتوں کو چھوڑ کر چلے جانا مجھے کچھ اچھا نہیں لگا۔ اس شیطان صرف شخص کی تباہی کا سبب میں ہی بنا تھا۔ اسی تباہی کا نتیجہ رابعہ اور سائمہ کو بھگتنا پڑا۔ مجھے یہ منظور نہ ہوا۔ بطول بھی واپس آ گئی اور محمود حسن کا ملازم جبار بھی۔ میرے مشورے پر میرپور خاص سے راشد کراچی منتقل ہو گیا۔ چند ہی روز میں اسے میں نے کاروباری رموز سمجھا دیے۔ وہ محمود حسن کی جگہ اس کے دفتر میں بیٹھنے لگا۔ ادھر سائمہ اور رابعہ کی عدت کے دن پورے ہوئے، ادھر میں نے محمود حسن کے کاروبار کو ایک بار پھر کامیابی کی راہ پر ڈال دیا۔ سائمہ سے 2 سال بڑا اس کا ایک بھائی حنیف عرصہ دراز سے روزگار کی تلاش میں بھٹک رہا تھا۔ اسے بھی میں نے راشد سے کہہ کر دکان پر بٹھانا شروع کر دیا۔ کم پڑھا لکھا ہونے کے باوجود حنیف محنتی اور ایماندار تھا۔ دونوں دکانیں اب پہلے کی طرح کھلنے لگی۔ میری کوششوں کے نتیجے میں گوداموں میں پڑے ہوئے تالے کھل چکے تھے۔ میں نے اسی عرصے میں اپنے پرستاروں کو نشتر پارک کے قریب واقع کوٹھی پر بلانا شروع کر دیا۔ ان میں غریب اور امیر سبھی تھے۔ شام کو 2 گھنٹے روز میں اسی کوٹھی میں گزارتا۔ پہلے کی نسبت لوگوں کی عقیدت اور محبت مجھ سے اور بڑھ گئی۔ میری کوٹھی کو لوگ اب خود ہی مقصود میاں کا آستانہ کہنے لگے۔ حاجی صاحب اور کاروباری حلقے کے دوسرے لوگ بھی وہاں آنے لگے۔ وہ میری خوشنودی کے حصول کی خاطر ہر بات مان لیتے اور مجھ سے کاروباری مشورے بھی کرتے۔ رفتہ رفتہ وہ راہ استوار ہونے لگی جو میں نے کافی دن پہلے اپنے مستقبل کے لیے متعین کی تھی۔ رابعہ اور سائمہ کے لیے میں اب گھر کے ایک فرد کی طرح تھا۔ سائمہ تو محمود حسن کی زندگی میں ہی مجھ سے پردہ نہیں کرتی تھی، اب رابعہ بھی میرے سامنے آنے لگی۔ راشد بھی میری عزت کرتا کہ میری ہی وجہ سے کاروبار چمک اٹھا تھا۔ محمود حسن کی دونوں بیویاں ایک ہی چھت کے نیچے 2 بہنوں کی طرح رہتی اور لوگ ان کی مثالیں دیتے۔ پھر ایک روز میں نے سید بادشاہ کی کوٹڑی کا راز بھی افشا کر دیا۔ سائمہ کو اس پر بڑی حیرانی ہوئی، لیکن سید بادشاہ تو خود مجھ سے میں نے سائمہ کی بات کاٹ دی۔ وہ مجھ سے بھی ملے تھے۔ انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ اب وہ ہمیشہ کے لیے یہاں سے جا رہے ہیں۔ رابعہ نے بتایا، اس کوٹڑی میں تو کبھی بھی میں گئی نہیں۔ ہاں، ایک رات مرحوم محمود حسن کو وہاں جاتے ضرور دیکھا تھا۔ پوچھنے پر وہ کہنے لگے کہ سید بادشاہ نے انہیں اپنی کوٹڑی میں آنے کی اجازت دے رکھی ہے۔ بھائی مقصود، تمہیں کیسے معلوم کہ اس کوٹڑی میں خفیہ تجوریاں ہیں؟ راشد بھی موجود تھا۔ وہ میرے کہنے پر مارکیٹ جاتے جاتے رک گیا۔ اس نے بھی میری بات سن کر اظہار حیرت کیا۔ سائمہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے میں نے رابعہ کے سوال کا جواب دیا۔ چھوٹی بیگم صاحبہ گواہ ہیں کہ مرحوم مجھی پر سب سے زیادہ اعتماد کرتے تھے۔ مرحوم ہی نے مجھے ان تجوریوں کے بارے میں بتایا تھا، اسی کے ساتھ یہ بھی کہ اب ان تجوریوں میں زیادہ دولت باقی نہیں رہی۔ لیکن ان تجوریوں کی چابیاں کہاں ہیں؟ راشد نے پوچھا۔ وہ ایسی تجوریاں ہیں جو ایک خاص طریقے سے کھلتی ہیں، انہیں کھولنے کے لیے چابیوں کی ضرورت نہیں پڑتی، میں نے بتایا۔ آپ نے پہلے کبھی ان تجوریوں کا ذکر نہیں کیا، ان کی بھی کیا کوئی وجہ تھی مقصود بھائی؟ رابعہ نے دریافت کیا۔ میں پہلے ہی سوچ چکا تھا کہ مجھے کیا جواب دینا چاہیے، سو بولا، سید بادشاہ نے کل رات ہی مجھے اس کی اجازت دی ہے،
जाते जाते उन्होंने मुझसे कहा था कि इन तिजोरियों में जितनी भी रकम बाकी रह गई है, छोटी और बड़ी बेगम का उस पर यकसा हक है। ये कहकर मैंने इन तीनों को साथ लिया और कोठी के उस हिस्से में आ गया जहाँ सैयद बादशाह की कोठरी थी। साइमा कुछ ज्यादा ही डरी हुई थी। वो कोठरी में जाते ही झिझकने लगी। क्या आपको यकीन नहीं कि सैयद बादशाह यहाँ से जा चुके हैं? मैंने साइमा को मुखातिब किया, फिर खुद आगे बढ़कर कोठरी का दरवाजा खोल दिया। उसी के साथ मैंने कहा, सबसे पहले मैं अंदर जाता हूँ। मैंने अंदर कदम रखा तो राशिद की हिम्मत भी हुई। वो भी कोठरी में आ गया और हैरत से उधर उधर देखने लगा। मकसूद भाई ठीक ही कह रहे हैं साइमा, जब उन्हें और राशिद को कोई नुकसान नहीं पहुंचा तो हमें डरने की क्या जरूरत है। आओ हम भी अंदर चलते हैं। मुझे राबिया की आवाज सुनाई दी तो मैंने मुड़कर देखा। वो साइमा का हाथ थामे हुए कोठरी में दाखिल हो रही थी। उसके बाद मैंने कई बार अमली मुजाहिरा किया कि दीवार किस तरह अपनी जगह से हटती है। फिर इन तिजोरियों को खोल कर दिखाया। महमूद हसन को मैं उसकी जिंदगी में ही तकरीबन कंगाल कर चुका था। उसके बावजूद एक तिजोरी में 20,000 रुपए मिल गए। मुझे उसमें से कुछ नहीं चाहिए मकसूद भाई। राबिया ने कहा, ये सारी रकम साइमा को दे दे। लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता कि ये सैयद बादशाह की हदायत के खिलाफ होगा। मैं बोला, अगर मजबूरी है तो फिर मैं आधी रकम ले लूंगी। राबिया ने रजामंदी जाहिर कर दी। अभी सब कोठी में ही थे कि मैंने आतिशदान के अंदर झुमाके और गैर मानूस आवाज का राज भी खोल दिया। फिर खुद ही बता दिया, मरहूम ने तिजोरियों की हिफाजत के लिए ऐसा किया था ताकि उसके सिवा कोई तिजोरियों तक न पहुंच सके। ऐसी ही आवाज एक रात सुनाई दी थी तो वो साइमा कुछ कहते कहते रुक गई। हाँ, मुझे भी याद है, मरहूम ने सैयद बादशाह के खफा हो जाने के बारे में कहा था। मुमकिन है उन्होंने ठीक कहा हो, या फिर तिजोरियां खोलते हुए वो एहतियात कर न सके हों। अब पिछली बातों को भूल ही जाएं छोटी बेगम, तो अच्छा है, मैंने कहा और फिर इन तीनों को साथ लिए कोठरी से निकल आया। तो अब सैयद बादशाह की चौखट पर मगरिब के वक्त अगरबत्तियां जलाने की जरूरत नहीं? साइमा ने मुझसे पूछा। जब सैयद बादशाह ही यहाँ से चले गए तो अब उसकी क्या जरूरत है? मैंने जवाब दिया और बड़े नोटों की आधी आधी गड्डियां राबिया और साइमा को दे दी। उसी रोज राबिया ने मेरे सामने एक ऐसी तजवीज रखी कि मैं हैरान रह गया। ये तजवीज उसकी नेक दिली और खानदानी शराफत का सबूत थी। उसने मुझसे कहा, मकसूद भाई, मेरे मरहूम शोहर और खुद मुझ पर आपके बहुत एहसानात हैं। मैं इसीलिए आपसे एक मशवरा कर रही हूँ। अपने शोहर की वफात के बाद सिर्फ मैं ही उनके तमाम कारोबार की मालिक हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में ये इंसाफ नहीं। साइमा को भी उसमें से बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए। ये कहकर उसने तस्दीक तलब नजरों से राशिद की तरफ भी देखा। इस सिलसिले में आपका क्या मशवरा है मकसूद भाई? राशिद भी उसी नेक आदमजादी का भाई था। उसने मेरे कुछ कहने से पहले ही अपनी बहन के फैसले की तायद कर दी।